शेख रशीद साहब कह रहे हैं कि उन्होंने तजवीज़ दिया है कि सिंध में गवर्नर राज लगा दिया जाए। नंबर वन, क्या ऐसी गवर्नमेंट लेवल पे कोई ऐसी सजेशन या कंसिडरेशन मौजूद है? नंबर टू, जो लोग आपके आज कुछ लोग सामने आए हैं जो वो नंबर ज़्यादा बता रहे हैं, क्या आप अपने उन लोगों से दोबारा इंगेज करेंगे, उनको वापस लाने की कोशिश करेंगे? देखें, कोई इसके ऊपर बातचीत नहीं हुई है कि सिंध के अंदर गवर्नर राज लगाया जाए, लेकिन सिंध हुकूमत ने जो इकदामात लिए हैं वो मेरे ख्याल में तो बिल्कुल वाज़े तौर पे गैर आईनी है। ये आइन के अंदर कहाँ लिखा हुआ है कि आप लोगों को जोर जबरदस्ती रखने के लिए एक सूबे से पुलिस उठाएं, सैकड़ों लोग उठाएं और वो पुलिस एहलकार आप ले जाएं दारुल हुकूमत के अंदर। अगर ये सारी सूबाई हुकूमतों ने करना शुरू हो गया, ये तो आप बिल्कुल खाना जंगी की तरफ मुल्क को लेके चले जाएंगे। अभी तक वफाकी हुकूमत ने रिटेलिएट नहीं किया है। अगर हम अभी रिटेलिएट कर देते तो ये तो बहुत ही खतरनाक गैर आईनी उन्होंने इकदाम किया है, लेकिन इस वक्त ऐसी कोई डिस्कशन हो नहीं रही है। जहां तक लोगों का ताल्लुक है जी, देखें, उस उसूल के ऊपर रहते हुए कि नजरिए के ऊपर और उसूल के ऊपर इमरान खान ने कॉम्प्रोमाइज नहीं करना, जो मर्जी सूरत हाल पैदा हो जाए। अगर हमारी पार्टी में जो लोग है, वो पार्टी में लोग जो हैं वो मिलना चाहते हैं अपने वजीर आजम से, तो जरूर सौदेबाजी के बगैर जरूर मिले। जो शेख रशीद साहब ने प्राइम मिनिस्टर साहब को ये गवर्नर रूल लाने की तजवीज़ दी है और उन्होंने कहा जी चूंकि मैं पीटीआई में नहीं हूँ, मैं आपका अलाय हूँ और मैं अपने अलाय की हैसियत से मैं आपसे डिमांड करता हूँ और एज एन इंटीरियर मिनिस्टर डिमांड करता हूँ कि जो कुछ सिंध हुकूमत ने किया है वो पाकिस्तान के आइन की फ्लेग्रेंट खिलाफ वर्जी है, वो बगावत के ज़िमन में आती है। जिस तरीके से इन्होंने वहाँ पे पैसे भेजे हैं, पुलिस भेजी है और उन्होंने कहा है कि इसको गवर्नर रूल लगाया जाए। अब ये इंटीरियर मिनिस्टर की तरफ से आ रहा है, इंतहाई इंपॉर्टेंट अलाय की तरफ से आ रहा है, तो यकीनन इसके ऊपर एक, जिस तरह असद साहब ने कहा है कि अभी तक हमने उसके ऊपर उस तरह वाज़े डेलिब्रेशंस नहीं किए हैं, लेकिन चूंकि कि इम्पोर्टेंट आया है तो डेलिब्रेशंस तो जाहिर है इस पे होंगे। जी सनौल्लाह इदारों को साथ मिलाकर अपोजिशन के लोग तोड़ती है, लेकिन ये पहली दफा देखा जा रहा है कि अपोजिशन हुकूमत के लोग तोड़ रही है। क्या इदारे उनके साथ हैं? और दूसरा, क्या आप अपना ज़हनी तौर पर तैयार हो चुके हैं कि आप अपोजिशन में बैठेंगे? देखिए फ़हीम, पहली बात तो यह है कि ऐसा मौका पहली बार नहीं आया। और मैं आपको एक बात बताऊं, 1989 में जब बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ रेजोल्यूशन ये लाई गई थी, उस वक़्त तमाम इदारे जो थे वो नवाज शरीफ के साथ थे। पंजाब में गवर्नमेंट नवाज शरीफ की थी और उसके बावजूद वो नो कॉन्फिडेंस पास नहीं हो सका। आज भी जिस तरह असद उमर साहब ने कहा, अगर हम अपनी उसके ऊपर आ जाएं, हम खजानों के मुंह खोल दें, हम आईबी को, रेंजर्स को, इन सब को जो है वो वहाँ पे डाल दें, तो लेकिन प्रॉब्लम यह है फिर हम में और पीपल्स पार्टी में और नून में फ़र्क क्या रह जाएगा? आज इमरान खान में, जरदारी में और नवाज शरीफ में फ़र्क क्या रह जाएगा अगर हम भी लोगों को 7-7, 10-10 करोड़ रुपया देना शुरू कर दें? हम किसी को पैसे नहीं देंगे और किसी से हम ये बार्गेन नहीं करेंगे। आज हमारी जो खवातीन MNA है उसको उधर से 7 करोड़ मिल रहे हैं, हम 10 करोड़ दे दें तो वो उधर चल रहेंगी। अगर बोली लगनी है तो वो तो पैसों पे लगनी है ना, तो यही तो फर्क है। एक एक कर अच्छा, इसका तो मैं इसका जवाब मैं पहले दे चुका हूँ। अच्छा जी, आप कारकर्दगी, ये बड़ा अच्छा किया आपने ये सवाल पूछ गया, जरा कारकर्दगी पहली बात तो ऐसा हुआ नहीं है। पहली बात तो अभी ऐसा हुआ नहीं है। दूसरी बात ये है कि आपने कारकर्दगी का सवाल कि क्या लेकर वापस जाएंगे, ये बिल्कुल आपने सही सवाल पूछा। तो यार 3 चीजें हैं जिसकी जो बुनियादी चीजें थी, जो इमरान खान का मैसेज था, जिस पैगाम था, जिसके ऊपर अवाम ने इमरान खान को वोट दिए। एक, उसने कहा खुददारी, ये मैं अभी नहीं गाड़ा, ये तहरीके इंसाफ का आप पिछले 20 साल पुराना लिटरेचर उठा के देख लें तो उसके अंदर नजर आता है। क्या आपने देखा या नहीं देखा, या पूरी कौम ने देखा या नहीं देखा कि वजीर आजम आए एक दहाइयों के बाद, जिसने कौम की आजादी, कौमी गैरत को सामने रखते हुए कौम की बेहतरी के लिए फैसले किए हैं और उसके जवाब में कौम को इज्जत दिलाई है। ये नहीं कि फैसले करने से कोई दुनिया हमारे खिलाफ हो गई।
امریکہ نے کہا ابھی افغانستان کے ایگزٹ کے بعد کہ جناب اسٹریٹجک پارٹنر ہیں آپ. ابھی ای یو کے اوپر یہ جو ای یو کے انویسٹرز کہا تھا بڑا طوفان میں چاہ جی او ہو یہ کیوں کہہ دیا جی, شہباز شریف کا بھی اسٹیٹمنٹ آ گیا, گورے سرکار کو آپ نے کیوں ایسی بات کر دی. ای یو کے پریزیڈنٹ کی بات ہوتی ہے پرائم منسٹر سے, وہ شکریہ ادا کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ کیونکہ آپ ایک نیوٹرل سٹینس لے کے بیٹھے ہوئے ہیں تو اس کا مطلب آپ ایک کردار ادا کر سکتے ہیں. پاکستان سے یورپین یونین یہ کہہ رہا ہے. میں آپ کو 10 اور ایسی مثالیں دے سکتا ہوں کہ خودداری کا جو وعدہ تھا وہ پورا کیا. دوسرا, انسانیت. پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا سماجی حفاظت کا نظام آیا ہی نہیں جو احساس کا پروگرام ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ آپ ورلڈ بینک کی رپورٹیں اٹھا کے دیکھ لیں, آپ انٹرنیشنل رپورٹس دیکھ لیں, دنیا کے بہترین سماجی انصاف کے پروگرامز کے اندر ہے. تیسری چیز پہ آ جائیں, معیشت جس کی بڑی بات ہوتی ہے. میرے بھائی انہوں نے 2008 سے 2018 تک 10 سال ان لوگوں نے حکومت کی. یہ جو بھی بیٹھے ہوئے نا سارے جو وہ کیش کے ڈالروں کے تھیلے جو لے کے بیٹھے ہوئے, انہوں نے 10 سال حکومت کی. 15 سال کے بعد پہلی دفعہ ہو رہا ہے, یہ سال 2021-22 کا سال مکمل ہو جائے گا تو آپ کو نظر آئے گا کہ 15 سال میں پہلی دفعہ پاکستان کی معیشت 2 سال متواتر 5% کی زیادہ شرح سے گرو کرے گی. وہ ایکسپورٹس کے اندر اضافہ پاکستان کا جو 10 سال میں نہیں ہوا تھا وہ صرف 1 سال کے اندر ہوگا. وہ صحت کے کارڈ کا نظام جو امیر ملکوں کے اندر یہ وہ آیا. اور آخری لیکن سب سے اہم چیز, وہ چیز جو ہر مسلمان کو تکلیف پہنچاتی تھی. لوگ ادھر گاڑیوں کو آگ لگا کے اور آپس میں ایک دوسرے سے لڑ کے ختم ہو جاتے تھے کیونکہ کسی لیڈر میں یہ غیرت نہیں تھی کہ وہ بین الاقوامی سٹیج پر کھڑے ہو کے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کا دفاع کرے. وہ عمران خان تھا جو کھڑا ہوا اقوام متحدہ کے اندر, آواز بلند کی, اسلامہ فوبیا کے خلاف پاکستان قرارداد لے کے گیا, ساری مسلم دنیا کو ساتھ ملایا اور الحمدللہ سارے دنیا کے مسلمانوں کو, پوری امہ کو مبارکباد کہ پرسوں اتنی بڑی کامیابی حاصل ہوئی. تو پرفارمنس تو اتنی ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو نظر آئے گا جب ووٹ ہوگا. یہ بتائیے گا یہ بتائیے گا اتنے پیسے جو اسلام آباد منتقل ہو رہے تھے, آپ کہہ رہے ہیں کہ پرائیویٹ جیٹ پہ, تو کیا وفاقی حکومت اس سے لاعلم تھی؟ اور اس کے ساتھ ایک اور سوال کہ ابھی بھی آپ کو امید ہے کہ یہ تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ ناکام ہوگی, تو کیا آپ کے اپوزیشن اراکین سے بھی کوئی رابطے ہیں؟ اپوزیشن کے اراکین سے رابطے ہیں جی بالکل, یہ تو میں آپ کو جواب دے سکتا ہوں, بالکل رابطے ہیں, لیکن وہ ہم آپ کو نہیں بتائیں گے. اور یہ آپ کو بتا دیں گے کہ ہم نے کوئی کیش استعمال کرنا ہے, نہ کوئی حرام کا پیسہ دینا ہے, نہ کسی کو خریدنا ہے. اور میں ایک اس میں بات ایڈ کروں گا کہ ابھی میچ جو ہے نا وہ بڑے انٹرسٹنگ اوورز میں چلا گیا ہے. اگلے 2 اوورز میں ذرا انتظار کریں, کپتان جو ہے اس کی اننگ شروع ہونے والی ہے آخری 2 اوورز کی, تو کوئی ابھی کنکلوژن ڈرا نہ کریں. آخری سوال پیسوں کا پتہ تھا, پیسوں کا پتہ تھا. آئین اور قانون یہ کہتا ہے کہ ڈالر چلو سنا لگی سن لیں جی. صحیح سر 172 آپ کے پاس ہے, جب اتحادیوں کی باتیں آپ نے سنی ہے. سعید غنی نے ابھی پریس کانفرنس کی ہے اور انہوں نے کہا کہ ایک بھی ہمارے رکن کو روکا گیا تو کراچی سے پی ٹی آئی کا ایک بھی رکن اسلام آباد نہیں پہنچ سکتا. اچھا وہ تو خیر وہ تو میرے لیے شاید وہ کہہ رہے تھے ایاک نعبد و ایاک نستعین. بھائی جان ایک آپ کی تصحیح کر دوں, 172 ہم نے نہیں پورے کرنے, 172 انہوں نے پورے کرنے. پچھلے سال عمران خان خود بغیر کسی دباؤ کے اس نے فیصلہ کیا تھا کہ میں اعتماد کا ووٹ دوں گا, اور 172 نہیں, ہم نے آپ کو 178 وہاں پہ دکھائے تھے. اب دیکھتے ہیں یہ کتنے پیدا کرتے ہیں.